ट्विन टावर्स, इसको कहा जाता था इस्लामाबाद के ट्विन टावर्स। सर वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू में कमर्शियल जगह थी, मतलब जो मैंने इसको सर ये 99 ईयर्स की लीज थी जो सीडीए मुशर्रफ दौर में मैनू डिटेल दस दियो कि अंदर खाते की चल रहे हैं, क्योंकि मेरे को जो खबर आई नवी बड़ी ने इसकी लीज की गई थी 99 ईयर्स की, और बीएनपी एक ग्रुप था, उसने यहाँ ये बनाना था। ये 16% अदायगी पर उन्हें ये प्लॉट का कब्जा दे दिया गया था। फिर उन्होंने कर्जा लेकर इस पे बिल्डिंग बनाई। कर्जा भी फ्रेंडली कर्जा जिहड़ा होंदा है, जिहड़ा वापस आना ही नहीं होता सर वो, और है ऐसे एरिया में ये बिल्डिंग ऐसी जगह, इसी पे से रेहाम खान ने तस्वीरें वो असद तूर के साथ वीडियो बनाई थी। उस सीडीए में जो कुछ होता है जाफरी साहब, सीडीए का तस्वीर है, लेकिन देखें इसके बारे में सर्वे कराया गया। आईएसआई ने कहा कि यहाँ नहीं बनना चाहिए, बड़ा हसास जगह है, सनसेट सनराइज मरी पूरा इस्लामाबाद का व्यू ले सकते हैं, और अगर कोई किसी ने टारगेट करना हो तो इसीलिए ये बिल्डिंग बड़ी हसास थी। असल में हुआ ये था कि 1997 में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब दूसरी बार वज़ीर-ए-आज़म बने थे, बिल्कुल वो गए कन्वेंशन सेंटर, तो उन्होंने कहा यार जगह बड़ी बढ़िया है, होटल बनाओ होटल। तो जिसने ये प्लान किया था इस्लामाबाद, उसने कहा था कि भाई यहाँ किसी चीज़ को छेड़ना नहीं, मैंने इसको यहाँ के आर्किटेक्चर के हिसाब से, लैंडस्केप के अच्छा वो बड़ा की नेक पवित्र बंदा सी जिन्हें कहा सी कि जी यहाँ पे नहीं होगा, और जाफरी साहब एरिया था उधर, एक फ्लोर एमआई के पास है, सात जगह थी, उन्होंने कहा हमने तो ये रखना है भाई, इसके बिल्कुल सर्विलेंस सीआईए ने बड़ा पाता सन भी दिया, उन्होंने कहा अच्छा तान देने हैं, उन्होंने कहा निकलो बाहर, शाबाश। ये सर जी गवर्नमेंट ने अपनी तहवील में लेके बनाया, इसको स्टेट गेस्ट हाउस बना देना है, क्योंकि उनके पास गेस्ट मैरियट से अलावा जगह नहीं है। सरीना तो सानू बिठाना पे है, और सारा होटल खाली कराना पड़ा है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शहरियार और मेरे साथ मौजूद हैं मुजाहिद जाफरी साहब, सीनियर तज़कियाकार हैं। नाज़रीन वैसे तो हम सुनते आए हैं गैर कानूनी तामीरात, चाइना कटिंग, कब्जे, इस तरह की खबरें तो रूटीन से पाकिस्तान में सुनने को मिलती हैं, लेकिन वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में एन सेंट्रल में कोई इस तरह की गैर कानूनी तामीर हो, कोई ऐसी बिल्डिंग हो जिस पर सवालात उठाए जाएं, तो यकीनी तौर पर यह बात बहुत दूर तक जाती है। मेरा इशारा है इस्लामाबाद में ट्विन टावर्स। अगर हम आप दूर से ही अगर आप देखते हैं कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू की जानिब जाते हैं, और आपको एक दो जस्ट लाइक ए वर्ल्ड ट्रेड सेंटर, अगर कोई इस तरह की ट्विन टावर्स नजर आते हैं काफ़ी बुलंदो बाला, तो आप ये सोचेंगे कि ये बिल्डिंग किसकी है, यहाँ पे क्या बनेगा और यहाँ पे क्या होने वाला है। लेकिन इसके साथ साथ इस कहानी का जवाब तलाश करने के लिए हम जब बीच में उतरते हैं, दरमियान में कूदते हैं, तो हमें हैरान कुन सवालात मिलते हैं और तहलका खेज जवाबात मिलते हैं। एक ऐसी बिल्डिंग जिसके बारे में बहुत से सवाल कर रहे हैं, सोशल मीडिया पे चीज़ें वायरल हो रही हैं। आज हमने फैसला किया कि हम इसकी आपको इनसाइडर बताएंगे, इसकी अंदर की कहानी बताएंगे, और आपको ये बताएंगे कि अंदर खाते क्या चल रहा है, कौन कौन से पर्दा नशीन सामने आने वाले हैं। जाफरी साहब कैसे हैं आप? सर मालिक का एहसान है जिसने पहाड़ों को मेखों की तरह जमीन में ठोक रखा है। जाफरी साहब ट्विन टावर्स, इसको कहा जाता था इस्लामाबाद के ट्विन टावर्स। सर वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू में, और इसके बारे में ये कहा जा रहा था कि पहले ये चूंकि कमर्शियल जगह थी, मतलब जो इसको सर ये 99 ईयर्स की लीज थी जो सीडीए मुशर्रफ दौर में मैनू डिटेल दस दियो कि अंदर खाते की चल रहे हैं, क्योंकि मेरे को जो खबर आई नवी बड़ी ने, लेकिन ताड़ी खबर मैं सुनना सर सबसे पहले ना इसका थोड़ा बैकग्राउंड जान लेते हैं। 2005 में ये ग्रैंड हयात रेजेंसी होटल यहाँ बनना था। इसकी लीज की गई थी 99 ईयर्स की, और 4.8 बिलियन रुपए के अगेंस्ट ये लीज हुई थी, और बीएनपी एक ग्रुप था, उसने यहाँ ये बनाना था, और ये 16% अदायगी पर उन्हें ये प्लॉट का कब्जा दे दिया गया था। फिर उन्होंने कर्जा लेकर इस पे बिल्डिंग बनाई। कर्जा भी फ्रेंडली कर्जा जिहड़ा होंदा है, जिहड़ा वापस आना ही नहीं होता सर, वो कर्जा लेकर बिल्डिंग बनाई। अब अक्सर लोग मरी जाते हैं, जब इस्लामाबाद से आप मरी की तरफ जाना शुरू होते हैं तो लेफ्ट पे आपको ये ट्विन टावर नजर आ जाते हैं। वो जैसे वो मलेशिया में नहीं तो बने हुए दरमियान में ब्रिज है, जी हाँ जी हाँ, वो सर हाई राइज बिल्डिंग है। यस, और है ऐसे एरिया में, ये आपको पता है वो रेड एरिया सारा जो इस्लामाबाद का हसास तरीन है। हाँ। बिल्डिंग ऐसी जगह, इसी पे से रेहाम खान ने तस्वीरें वो असद तूर के साथ वीडियो बनाई थी। इसी जगह के बारे में ये कहा जा रहा है कि जो ईरानी मुज़ाकरात की भी यहाँ से फुटेज बनाने की कोशिश की गई है। यहाँ से सनसेट सनराइज मरी
پورا اسلام آباد کا ویو لے سکتے ہیں. اور جتنا یہ ایریا جتنا حساس ایریا ہے جس میں پی ایم سیکریٹریٹ ہے, یہ جو سپریم کورٹ ہے, پارلیمنٹ ہے, پریزیڈنسی ہے, سارا ایریا وہ رینج میں ہے. تو یہ سنائپر کے لیے بڑی کمال جگہ ہے اگر کوئی کسی نے ٹارگٹ کرنا ہو تو. اسی لیے یہ بلڈنگ بڑی حساس تھی. اصل میں ہوا یہ تھا کہ 1997 میں میاں محمد نواز شریف صاحب دوسری بار وزیر اعظم بنے تھے, بالکل وہ گئے کنونشن سینٹر تو انہوں نے کہا یار جگہ بڑی ودیا ہے, ہوٹل بناؤ اونچا. تو جس نے یہ پلان کیا تھا اسلام آباد اس نے کہا تھا کہ بھائی یہاں کسی چیز کو چھیڑنا نہیں, میں نے اس کو یہاں کے آرکیٹیکچر کے حساب سے لینڈسکیپ کے حساب. اچھا وہ بڑا کی نیک پوتر بندہ سی جنہیں کہا سی کہ جی یہاں پہ نہیں ہوگا, اور جعفری صاحب سی ڈی اے میں جو کچھ ہوتا ہے جعفری صاحب سی ڈی اے کا قصور ہے. لیکن دیکھیں اس کے بارے میں سروے کرایا گیا, آئی ایس آئی نے کہا کہ یہاں نہیں بننا چاہیے, بڑا حساس جگہ ہے. جو دوسری انٹیلیجنس ایجنسی جو انٹیلیجنس بیورو ہے انہوں نے حکومت کا ساتھ دیا, پولیس نے کہا سیکیورٹی کے لیے خطرہ ہے, لیکن یہ چلتا رہا ہے. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ جب یہ معاملہ ہائی کورٹ میں گیا, وہاں پہ ہائی کورٹ میں سی ڈی اے نے اس کو چیلنج کیا, اس کے بعد بی این پی جو میں نے آپ کو گروپ بتایا انہوں سپریم کورٹ تک لے کے گئے ہیں, اس میں ہاشوانیوں نے بھی چھلانگ لگائی ہے. تو یہ سپریم کورٹ میں گیا, جو ہمارے سابق چیف جسٹس صاحب تھے نا ثاقب نثار صاحب, کیا بات ہے, کیا بات ہے, میں ان کا نام بگاڑنے کے حق میں نہیں ہوں سر. انہوں نے اپنی تعیناتی کی مدت پوری ہونے کے آخری روز اس جگہ کو جسے ہائی کورٹ نے غیر قانونی قرار دے کر گرانے کا حکم کیا ہوا تھا نا, اس حکم کو کالعدم قرار دیا, اور سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ کیا کہ بھائی انہوں نے نا ریگولرائز کر دیا اس کو. انہوں نے کہا 17 بلین روپے آپ بطور جرمانہ جمع کرائیں, اور جو لوگ یہاں لے چکے ہیں ان کا تو کوئی قصور نہیں ہے, تو یہ لیگل ہو جائے گا. تو انہوں نے ایک قسم کا سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے اپنی نوکری کے آخری روز اس کو لیگل کر دیا تھا. اب اس کے بعد انہیں 17 ارب جمع کروانے تھے, 2 ارب کے پونے 2 ارب انہوں نے جمع کروائے. وہ بھی میری اطلاعات کے مطابق جمع نہیں ہوئے سر. نہیں, جو جمع نہیں ہوئے اسی کو چیلنج کیا سی ڈی اے نے, وہی ہائی کورٹ میں پھر کیس لگا ہوا تھا سرفراز ڈوگر صاحب کی عدالت میں. انہوں نے پھر اس کو غیر قانونی قرار دے کر اس کو سیل کرنے کے. دارالحکومت میں اگر یہ کچھ ہوگا سر, باقی پاکستان تو پھر بند کر دو, تالا لا دو. سر جو پہلے غیر مصدقہ لسٹ گھوم رہی ہے ان کی, جس میں سابق پی ایم عمران خان صاحب ہے, اس میں غیر مصدقہ میں نے پہلے کہا جنرل اظہر حیات چودھری صاحب ہیں, نیول چیف ہے آصف سندیلا صاحب, کشمالہ طارق صاحبہ وزیر دفاع, خواجہ آصف ان کے بیٹے, اعتزاز حسن, ایک حفیظ شیخ صاحب, یہ منسٹر نہیں ہیں بلڈر ہیں یہ, سعد رفیق صاحب, صحافی, وکلاء, سیاستدان, بیوروکریٹ, ٹیر تعداد ہے. لیکن سر آج پھر کیا کیا ہے, یہ میں غیر مصدقہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ 2017 تک یہ لسٹ موجود تھی. 2017 کے بعد یہ کئی دفعہ بکے اور خریدے گئے ہیں, تو ملکیت بدلتی رہی ہے, پروفٹ میں رکھ کے آگے سیل پرچیز چلتی رہی ہے. 20 کروڑ سے لے کے 50 کروڑ تک کا ریٹ تھا یہاں کا. جی بالکل ایسی ہے, اپ ڈاؤن کیا گیا. ایک فلور آئی ایس آئی کے پاس ہے, میں آپ کو پہلے بتا دوں, ایم آئی کے پاس, سوری, ایک فلور ایم آئی کے پاس ہے, ساس جگہ تھی. انہوں نے کہا ہم نے تو یہ رکھنا ہے بھائی, اس کے بالکل سرویلنس سی آئی اے نے بڑا پاتا سانوی دے, انہوں نے کہا اچھا تان دینے ہیں, ذرا صبر کرو. ابھی ان کے پاس گئی نہیں تھی تو اس کے سیل کے آرڈر آ گئے, یہ مطلب ان کی اپیل خارج ہو گئی. آج پولیس پہنچ گئی, انہوں نے کہا نکلو باہر, شاباش. تو یہ جانا کہاں ہے یہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. یہ سر جی گورنمنٹ نے اپنی تحویل میں لے کے بنایا, اس کو اسٹیٹ گیسٹ ہاؤس بنا دینا ہے, کیونکہ ان کے پاس گیسٹ میریٹس کے علاوہ جگہ نہیں ہے. وہ سرینا تو سانو بٹھانا پہ ہے, سارا ہوٹل خالی کرانا پڑا ہے. ٹھیک ہے, بڑی ہمارے لیے. تو یہ 120 140 فلیٹ ہے, آؤٹ کلاس لگزوریس قسم کے بنے ہوئے پریزیڈنشل سوٹس ہیں اوپر. تو اس کو گورنمنٹ اپنی تحویل میں لے کے نا, تو پھر یہ جو ہے نا اس کو اسٹیٹ گیسٹ ہاؤس بنا دیں گے. کنونشن سینٹر بھی ہے, جے ڈی وینس وغیرہ لیکن سب سے مشکل ہے جن کے فلیٹس ہیں, جے ڈی وین سے تو آنے ٹھہریں گے سر, وہ لے جانا پڑتا تھا, اتنی دور قریب ہے. ان کے مالکوں میں 21 فارنر بھی ہیں, اس لیے یہ معاملہ پھنسا ہوا ہے. اب ان کو پیمنٹ کیسے ہوتی ہے یہ ابھی اندازہ نہیں ہے. جعفری صاحب یقیناً آپ نے بڑی خبر دے دی, بڑی باتیں آپ نے بتا دی. پردہ نشینوں کے نام جو ہیں غیر مصدقہ ہیں لیکن وائرل ہو رہے ہیں, گھوم رہے ہیں. لیکن ان سارے حالات میں یہ سوال پیدا ہو رہا ہے کہ قانون کہاں ہے, قانون کی حاکمیت کہاں ہے, قانون پہ عمل درآمد کرانے والے کہاں ہیں. یہ ایک ایسا سوال ہے جو ہمارے ضمیر کو جھنجھوڑ رہا ہے, ہمارے معاشرے کو جھنجھوڑ رہا ہے,
اور اس کے ساتھ ساتھ اقتدار کے ایوانوں میں بیٹھے کرتا دھرتاؤں کو بھی جھنجھوڑنے کی پوزیشن میں آ چکا ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.